जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि ईरान और इज़राइल अमेरिका की जंग तकरीबन आज 7वें दिन तक एंटर हो चुके हैं और अब तक के मालूमात के मुताबिक ईरान में जो शहदा हैं उनकी तादाद 1200 से ज़ायद हो चुके हैं और दूसरी तरफ ईरान का ये मानना है कि वो 500-600 से ज़ायद अमेरिकन शहरी या फिर इज़राइल के शहरी या उनके जो मुखालिफ लोग हैं ग्रुप हैं उनको वो मार चुके हैं। तो अभी तक की सूरत हाल ये है कि इज़राइल ने दावा किया है कि ईरान ने क्लस्टर बमों का इस्तेमाल किया है। अब ये क्लस्टर बमों का इस्तेमाल ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हथियार होती है। ईरान बैलिस्टिक मिज़ाइल के साथ जो उनकी वार हेड होती हैं वो 500 किलोग्राम वार हेड जिसका वज़न होता है, आप कह सकते हैं 10 मन तक उसका वज़न होता है। तो क्लस्टर बमों का इस्तेमाल ऐसा होता है कि जब ये बैलिस्टिक मिज़ाइल किसी भी टारगेट को हेड करती हैं और उस हेड करने के बाद वहाँ से फिर अलग से छोटे छोटे बमों की अगर हम बात करें फैल जाते हैं और अलग से मुख्तलिफ टारगेट को वो फिर हेड करने लगते हैं। तो ये हथियार बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। पहले अमेरिका का ये मानना था कि वो बहुत जल्द एक ही झटके में ईरान में रिजीम चेंज करके वापस चले जाएंगे, लेकिन अरबों डॉलर की हथियार वो ईरान के बॉर्डर तक पहुंचा चुके हैं और इसके बावजूद भी वो रिजीम चेंज करने में नाकाम है। अगरचे उन्होंने आयतुल्लाह ख़ामनाई जो कि ईरान का सुप्रीम लीडर हैं उनको शहीद ज़रूर किया और साथ साथ दीगर बहुत सारे लीडरशिप ईरान के थे उनको उन्होंने टारगेट किया, लेकिन उनके लिए अब ये बात मुश्किल से मुश्किल तर हो जाती है कि वो ईरान में रिजीम चेंज कर सकें। और रिसेंटली प्रेसिडेंट ट्रम्प ने ये बयान दिया है कि अगर उनको प्रेसिडेंट ट्रम्प को इन्वॉल्व किया जाता है सुप्रीम लीडर चुनने में तो ये फिर बातचीत हो सकती है, लेकिन ईरान के जो मौजूदा सेटअप हैं, जो गवर्नमेंट है, वो इस चीज़ में मज़ीद अमेरिका के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है। तो अगर हम ईरान के जो इत्तेहादी ममालिक हैं उनकी बात करें, डायरेक्टली चाइना या रशिया ने ईरान के साथ फ़ौजी कार्रवाई करने में ईरान का साथ नहीं दिया है, लेकिन ये माना जा रहा है कि ये जो क्लस्टर बमों की हमने बात की वो ज़रूर चाइना या रशिया ने ये हथियार ईरान को दी हैं, ये टेक्नोलॉजी ईरान को मुंतकिल कर ली होंगी। और अगर हम रशिया या चाइना की बात करें तो वो डायरेक्टली इस जंग में अगर मुदाखलत कर लेते हैं, इस जंग में खोद पड़ते हैं, तो फिर मामला तीसरी जंग अज़ीम की तरफ जा सकता है जो कि पूरे दुनिया को एक ख़तरनाक हद तक लेके जा सकती हैं। और अगर हम ईरान की जो मौजूदा सूरत हाल की बात करें वो ये है कि ईरान में जो सेंट्रल कमांड से अटके ईरान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में उन्होंने मिज़ाइल स्टोर कर रखी होती हैं और उन्हीं मिज़ाइलों पे एक एक बंदूकें या जो लोग होते हैं उनको कमांड दी होती हैं, तो वो अलग से बग़ैर सेंट्रल पर रिलाई करते हुए अलग से मुख्तलिफ़ शहरों से मुख्तलिफ़ इलाक़ों से जवाबी कार्रवाई करने में ये अमल बहुत ज़्यादा मुस्बत साबित हो रहा है। अब ये जंग इंतहाई अहम मरहले में दाखिल हो चुकी हैं, क्योंकि अगर अमेरिका अपने जो ऑब्जेक्टिव हैं इसको अचीव के बग़ैर अगर इस रीजन से वापस चला जाता है तो आने वाले वक्त में हमेशा हमेशा के लिए मिडल ईस्ट में या इस रीजन में अमेरिकन हेजेमनी ख़त्म हो जाती है। उनकी हिजारदारी इस खत्ते से इसलिए ख़त्म होंगी क्योंकि ईरान जैसे मुल्क के साथ अगर अमेरिका नाकाम होता है, जिस ऑब्जेक्टिव को वो लेकर आया था इस रीजन में, बिलियंस ऑफ डॉलर के हथियार वो ईरान के बॉर्डर तक पहुंचाए हुए हैं और आज तक वो हज़ारों टन के हिसाब से बारूद बरसा रहे हैं ईरान पर और जवाबी कार्रवाई में उनको वो मिल रहा है, सरप्राइज़ मिल रहा है जो कि अमेरिका ने कभी सोचा भी नहीं था। अगर वो वापस यहाँ से चला जाता है तो फिर उनकी जो हिजारदारी है इस रीजन पर वो हमेशा के लिए ख़त्म होगी। अब दूसरी इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि इंडिया जिसको ईरान सपोर्ट करता आया है, पाकिस्तान और इंडिया की जब जब वार होती रही, जंगें होती रही, ईरान हमें नज़र आ रहा था कि वो इंडिया को सपोर्ट कर रहा था, उनको इंटेलिजेंस प्रोवाइड कर रहा था पाकिस्तान के ख़िलाफ़। कलभूषण यादव भी ईरान से होते हुए पाकिस्तान आया था और जिनको फिर बलूचिस्तान में पकड़ा गया और बहुत सारे उन्होंने खून रेज़ी की थी पाकिस्तान में। और अगर हम दूसरे चीज़ों की इसके अलावा इंडिया का ईरान के साथ दीगर मुख्तलिफ़ इशूज़ मुख्तलिफ़ शोबों में बहुत ज़्यादा गहरा ताल्लुक़ था, लेकिन इस नाजुक सूरत हाल में इंडिया जाके
ایران کے مخالف لوگوں کے گود میں بیٹھ گئے۔ پرائم منسٹر نریندر مودی پچھلے دنوں میں انہوں نے اسرائیل وزٹ کیا، نتن یاہو سے وہ وہاں ملے، ان کو کہا کہ اسرائیل کے اوپر، تل ابیب کے اوپر جو حملے کر رہے ہیں ایران، اس کے وہ مذمت کرتے ہیں، خلاف ہیں، ساتھ ساتھ امریکن انٹرسٹ کو اگر نقصان پہنچ رہا ہے اس خطے میں، ریجن میں، اس پہ بھی ان کو افسوس ہے۔ تو اس سے ایک بات ضرور پکی ہو گئی ہے کہ ایران مزید انڈیا پر بھروسہ نہیں کر سکتا ہے، یا پھر پاکستان کے خلاف جو اگر آنے والے وقت میں انڈیا کے ساتھ کچھ ہوتا ہے تو ایران مزید انڈیا کو نہیں سپورٹ کرے گا، بلکہ پاکستان کے ساتھ ان کا تعلق بہت زیادہ بہتر ہو چکا ہے پچھلے کچھ سالوں میں۔ اس جنگی صورتحال سے ایک بات ہمیں ضرور دیکھنے کو ملا ہے کہ جو سو کالڈ جمہوریت کے چیمپئن، انسانی حقوق کے چیمپئن، یا انٹرنیشنل لاء کی جو چیخیں لگانے والے وہ ممالک جو پوری دنیا کو اپنے ایک کالونی بنانا چاہتے ہیں، یہ بات ضرور ہم جان چکے ہیں کہ وہ صرف جمہوریت یا انسانی حقوق یا انٹرنیشنل لاء نہیں، بلکہ اپنے ہیجمنی اختیار کرنے کے لیے، اس پوری دنیا کو کالونی بنانے کے لیے کہیں بھی چاہے، جہاں بھی چاہے، وہ بارود برساتے ہیں، لوگوں کو قتل کرتے ہیں، لوگوں کا قتل عام کرتے ہیں اور معصوم جانوں کا ضیاع کرتے ہیں۔ تو اگر ہم ان لوگوں کو دیکھیں جو یہ بھی دعویٰ نہیں کرتے کہ وہ جمہوریت کے چیمپئن ہیں، وہ یہ بھی دعویٰ نہیں کر رہے تھے کہ وہ انسانی حقوق کے چیمپئن ہیں، چائنا، رشیا جیسے ممالک وہ جنگوں سے پرہیز کرتے ہمیں نظر آ رہے ہیں، جبکہ وہ لوگ جو مغرب ہیں، جو یورپ ہیں، جو امریکہ ہیں، وہ جو انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، جمہوریت کی بات کرتے ہیں، ان کو ہر کہیں جنگوں میں انوالو ہونا، وہ ممالک جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں، ترقی پذیر ممالک کو بموں سے اڑاتے ہمیں نظر آ رہے ہیں، اور جہاں چاہے وہ لوگوں کے اوپر، وہ ملکوں کے اوپر چڑھائی کر لیتے ہیں۔ تو یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنا ہوگا کہ آج کل کی جو سینیریو ہے، جو صورتحال ہے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں یہ سبق سیکھنا چاہیے کہ کسی بھی ملک کے پاس اگر ہتھیار نہیں ہے، وہ ہتھیار نہیں ہے جس سے وہ اپنا دفاع کر سکتا ہے، اسی ممالک کی سیکیورٹی کی کوئی بھی گارنٹی نہیں ہے۔ اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، اور ساتھ ساتھ پاکستان ایسے میزائلوں کے کامیاب تجربات کر چکے ہیں جو کہ پاکستان کے لیے ڈو اور ڈائی کا ویلیو رکھتے ہیں، کیونکہ کل کو خدا نخواستہ اگر ایران کے بعد پاکستان تک یہ جنگ آ جاتی ہے تو اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہوگی کہ پاکستان کے پاس اگر ایسے قسم کی ہتھیار نہیں ہوتی یا ایک پروفیشنل آرمی نہیں ہوتی، پاکستان انہی چیزوں کا مقابلہ کر سکتا۔ اگر آرمی کے ساتھ ہمارے اختلافات ہیں تو وہ اس حد تک ہیں کہ سیاسی انٹرفیرنس تک ہمارے ہیں۔ بہت زیادہ شکریہ، آپ لوگ بھی کمنٹ سیکشن میں یہ بتائے گا کہ کیا واقعی یہ جو صورتحال پیدا ہو گئی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے، کیا ایران ہے یا پھر امریکہ یا پھر اسرائیل، اور میڈل ایسٹ میں جو کچھ ہو رہا ہے، مشرق وسطیٰ میں جو کچھ ہو رہا ہے، اس کا فیوچر آپ لوگ کو کس طرح نظر آ رہا ہے۔ اگر ایران اس جنگ میں سروائیو کر جاتا ہے تو پھر آگے والی صورتحال کیا ہوں گی، اور اگر ایران اس جنگ میں ہار جاتا ہے یا امریکہ ایران میں رجیم چینج کرنے میں ناکام ہوتا ہے، اپنے ہی کسی خیر خواہ کو وہ حکومت میں لانا چاہتے ہیں، تو پھر اس کی کیا کانسیکوینسز ہوں گی پاکستان پر اور اس ریجن پر۔ تھینک یو سو مچ، ٹیل نیکسٹ ولاگ، خدا حافظ۔